ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਏ, ਠੇਕਾ ਅਸਾਂ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸਾਂ ਲਿਲ ਵੀ ਲਿਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣ ਦੇਣਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਚਲੋ ਤੇ ਦੇਖ ਲਾਂਗੇ। ਅੱਗੋਂ ਵੇਖ ਸੋਚ ਕੇ ਠੇਕਾ ਲੈਣਾ, ਵੇਖ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਗੱਲ ਸੁਣ, ਤੂੰ ਬਾਲ ਵੀ ਮਰਵਾਣੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਠੇਕੇ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਅਮਨ ਨਾ ਪਿਆ ਨਾ ਅੱਗੋਂ ਨਾ ਪਿਆ, ਵੇਖ ਲੈਨੇ ਆ। ਤੂੰ ਆ ਜਾਣੇ ਵੀ ਮਰਵਾਣੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਠੇਕੇ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ, ਤੂੰ ਪੈਸਿਆਂ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੈ। आराम से बात करें। ਉਹ ਆਰਾਮ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰੇ, ਆਰਾਮ ਸੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਕਰੀਏ। ਠੇਕਾ ਲੈਣੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਟਿੱਲ ਨਾ ਲੈਣੇ, ਤੂੰ ਲਿਲ ਵੀ ਲਿਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਚਲਾਉਣ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਅੱਜ ਜ਼ਮਾਨ ਘੁੱਗੀ ਚਲਾਣਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਲਿਲ ਵੀ ਲਿਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਠੇਕਾ ਚਲਾਣਾ ਹੈ। ਤੇਰੀ ਦੀ ਤੂੰ ਠੇਕਾ ਚਲਾਵੇਂ ਉੱਥੇ। ਇਹ ਨਾ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਿਆ ਵਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ। ਅਜੇ ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਾਕੀ ਨੇ ਵਿੱਚ ਨਾ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल्ला ताहिर केस का मुहिम्मा तकरीबन हल हो गया। मुलजमों का पता चल गया, कई शूटर गिरफ्तार हो चुके हैं। मास्टरमाइंड कौन है वो भी सामने आ गया। पुलिस के हवाले से जिस तरह से हम लोग बात करते हैं कि हमारी पुलिस नालायक है, काम की नहीं है, केसेज से हल नहीं होते, वो सारे का सारा एक तरह का मफरूज़ा हमने खुद घड़ रखा है। पुलिस अगर चाहे तो बहुत कुछ कर सकती है। इस केस में ऐसा ही नज़र आया है। जब अब्दुल्ला ताहिर को कत्ल किया गया, लाहौर में ये वारदात हुई थी और ये उकाड़ा के रहने वाले हैं। इनके बारे में कहा गया कि इनकी 3 बीवियां हैं, एक लाहौर में है जबकि 2 बीवियां इनकी उकाड़ा में हैं। हर एक के लिए अब्दुल्ला ताहिर की तरफ से अलग अलग कोठी बना के दी गई थी। इनके बारे में कहा जाता है कि इनका वसी व अरीज कारोबार है और इनके 700 मुलाजम हैं। अंदाज़ा कीजिए कि इतना बड़ा इनका कारोबार होगा। और ये रेत के ठेके लिया करते थे और उनके कत्ल की वजह भी, उनके मर्डर की वजह भी यही रेत के ठेके बने हैं। शूटर्स को गिरफ्तार किया गया, उन्होंने जो कुछ बताया वो भी आपके सामने रखते हैं। इसी तरह से मजीद मालूमात के लिए हमने बूरेवाला के सलमान बड़ैच से बात की। उनके साथ हालिया दिनों में हमारी उकाड़ा में मुलाकात हुई थी, उन्होंने भी इस हवाले से इंफॉर्मेशन दी। पहले आपके साथ 1-2 खबरें शेयर कर लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर के कत्ल के मामले में अहम पेशरफ्त सामने आई है, जहां गिरफ्तार शूटर्स ने इंकशाफ किया है कि इस कत्ल को मुकम्मल मनसूबाबंदी के तहत अंजाम दिया गया था। तफ्तीशी ज़राए कहते हैं कि मकतूल के कत्ल की बाकायदा मनसूबाबंदी की गई थी और इस मकसद के लिए ड्रोन कैमरे इस्तेमाल करके उनकी लोकेशन चेक की जाती रही। ARY की तरफ से अपनी रिपोर्ट में कहा गया है कि ड्रोन कैमरों की सहूलत के हसूल के लिए भारी रकम भी खर्च की गई, जबकि तफ्तीशी हुकाम की जानिब से मकतूल के घर के अतराफ में ड्रोन की परवाज़ों से मुतल्लिक़ इत्तलात का भी बारीक बीनी से जायज़ा लिया जा रहा है। तहकीकात में ये बात भी सामने आई है कि मुलज़मान ने वारदात के लिए किराए की एक गाड़ी पर जाली नंबर प्लेट लगा रखी थी और वारदात के फौरी बाद गाड़ी पर दोबारा असल नंबर प्लेट लगा दी थी। ये गाड़ी गुजरांवाला से किराए पर हासिल की गई थी और मरकजी मुलज़म अरसलान जट इन शूटर्स को इसी गाड़ी में गुजरांवाला से लाहौर लेकर आया था। पुलिस ने मुकदमे में मुबैना सहूलतकारी के इल्ज़ाम में अब तक 6 अफराद को हिरासत में ले रखा है, जबकि मरकजी शूटर्स ताहाल कानून की गिरफ्त से बाहर हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। अब थोड़ी सी तफसील जो ARY ने बताई है, इससे कबल की है, वो भी आपके सामने रखते हैं। अब्दुल्ला ताहिर के कत्ल के वाक़े के मुताबिक सनसनीखेज इंकशाफात करते हुए बताया है कि PTI रहनुमा को नारवाल में रेत का ठेका लेने की रंजिश पर कत्ल करवाया गया। पुलिस राय का कहना है कि जमान कुग्गी भट्ट ने अब्दुल्ला ताहिर को रेत का ठेका लेने से मना किया था, लेकिन मना करने के बावजूद अब्दुल्ला ताहिर ने नारवाल में रेत का ठेका लिया। इसलिए अब्दुल्ला ताहिर को अमेरिका में मुकीम जमान कुग्गी भट्ट ने किराए के कातलों से कत्ल करवाया। ARY की रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि अमेरिका में मुकीम मुलजम जमान उर्फ कुग्गी भट्ट के रेड वारंट जारी करवाए जा रहे हैं। रेड वारंट मिलते ही जमान कुग्गी भट्ट को बैरून मुल्क से गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस ये भी कहती है कि कुग्गी भट्ट 20 के करीब अफराद को कत्ल कर चुका है। दूसरी तरफ पुलिस का ये भी कहना है कि अब्दुल्ला ताहिर पर फायरिंग करने वाले किराए के शूटर ताहाल गिरफ्तार न हो सके, ताहम पुलिस शूटर्स की इंतहाई करीब पहुंच चुकी है। अब आपके सामने मैं रखता हूं जो मेरी गुफ्तगू हुई सलमान वड़ैच के साथ। जी महेश, सजाद महेश, अब वो उनको अगली जो पार्टी है वो उन्हें थ्रेट कर रही है। अच्छा तो वो हमारे इदारों को चाहिए कि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दें सबसे पहले तो, क्योंकि वो अब्दुल्ला साहब के पार्टनर थे रेत वाले काम में ना। जी जी, तो ये बेसिकली करवाया है जमान उर्फ कोकी भट्ट ने ना, नारोवाल का। ठीक है।
یہ اس بندے نے کروایا ہے اور بقول اس کے کہتا ہے کہ میں بڑا اصولوں کا بندہ ہوں، تو میں اصولوں پہ خدا اللہ معاف توبہ استغفر اللہ، کہنا یہ کہ میں اصولوں پہ بندہ مارتا ہوں۔ تو اس نے کہا جی عبداللہ کو ہم نے منع کیا تھا کہ آپ نے ریت کا ٹھیکہ یہاں پہ نہیں لینا، عبداللہ نے لیا اور یہ ساجد منیز کے کہنے پہ اس نے لیا، ٹھیک ہے۔ ساجد منیز پیچھے تھا، بیک اینڈ پہ کام کر رہا تھا اور اس نے عبداللہ کو آگے کر دیا تھا، ٹھیک ہے، فرنٹ پہ کر دیا تھا کہ تم ساری نہ ڈیلنگ کرو۔ تو عبداللہ صاحب آپ کو پتہ ہے ایک اچھے آدمی تھے، لوگوں کے ساتھ چلنے والا، ان کا رکھ رکھاؤ بہت زیادہ تھا، تو ان کو خیر پتہ نہیں تھا کہ یہ کون لوگ ہیں جو اپوزیشن ہے جو ادھر سے ٹھیکہ لے رہے ہیں دوسری طرف نا، یہ کوکی کا۔ اچھا جی، ہلو جی وعلیکم السلام، ذوالفقار میس نے جی کی حال نے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ حاجی زمان کو بٹ نو جاندے ہو؟ جی حاجی زمان کو بٹ نو جاندے ہو؟ جی دسو حکم کرو۔ او دا آدمی علی حسن بٹ پیا بولنا جناب، جی بسم اللہ۔ تے او کو ریت دا ٹھیکہ دا کوئی معاملات نے تواڈے؟ جی وہ ٹھیکے دی بولی اساں دینی ہے، تساں نہیں دینی؟ وہ کیوں؟ وہ یہ گل ہے ٹھیکہ اساں لینا ہے، ٹھیک ہے، تساں لے بھی لیا تے اساں تانوں نہیں چلان دینا۔ اچھا جی ہاں جی، چلو دیکھ لیں گے۔ اگوں ویک سوچ کے ٹھیکہ لینا، ویک سوچ نہیں لینا۔ گل سن، تو بال بھی مروانے نے، تو ٹھیکے تے بھی جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تین ماما نہ پیا، نہ اگوں نہ پیا ویخ لینے، تو جانے بھی مروانے نے، تو ٹھیکے تے بھی جانا ہے، تو پیسیاں تے بھی جانا ہے۔ آرام سے بات کریں۔ اور آرام سے بات کرے، آرام سے تیرنا کیڑی کریے؟ ٹھیکہ لینے تو اتنے ٹل نہ لینے، تو لل بھی لیا تو تین ٹھیکہ نہیں چلان دینا۔ وہ حاجی زمان گھی چلانا ہے، تیرا لل بھی لیا تو تیرے پیسے کا ٹھیکہ چلانا ہے، تیری تو ٹھیکہ چلاویں اتنے۔ اب جس طرح سے کگی بٹ کا نام لیا جا رہا ہے کہ کگی بٹ اس کے پیچھے ہے، سارے معاملے کے پیچھے ہے، تو کگی بٹ صاحب خود بھی سامنے آئے۔ کس طرح سے سامنے آئے؟ شاہد چودھری صاحب کے ساتھ ان کا باقاعدہ رابطہ ہوا۔ شاہد چودھری صاحب کرائم کے حوالے سے رپورٹنگ کرتے ہیں، ویلاگ بناتے ہیں، اور انہوں نے اپنے وائس نوٹ بھی ان کو بھیجے۔ انہوں نے یہ وائس نوٹ اپنے ویلاگ میں بھی جاری کر دیا اور اس پر تبصرہ بھی ان کی طرف سے کیا گیا۔ یہاں پہ تبصرہ تو ہم آپ کے سامنے نہیں رکھتے کیونکہ وہ طویل ان کی ویڈیو ہے، لیکن ان کا جو وائس نوٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ شاہد چودھری صاحب کی طرف سے کرائم رپورٹر کے ساتھ بھی ایک ویلا کیا گیا تھا، اس میں بھی ان کی طرف سے ایسی ہی باتیں کی گئیں۔ تاہم یہ وائس نوٹ بھی ذرا سنیے جو شاہد چودھری صاحب کو کگی بٹ صاحب کی طرف سے بھیجا گیا تھا۔ آج کل کگی بٹ صاحب، جن کا اصل نام حاجی زمان ہے، امریکہ میں ہوتے ہیں۔ آپ حاجی زمان کے جو ہے نا یہ آڈیو میسیج غور سے سنیں۔ السلام علیکم چل سب کی حال چال جی؟ سب خیریت ہے؟ طبیعت ٹھیک نے؟ ویڈیو تہاڈیاں دیکھتے ہی رہیدا، کار چ گھومدے دیکھتے رہیدا ہے۔ جیڑی بھی گل بندہ دس رہا نا میرا، ہر حقیقت ہوئے گی میری گل چ، فرق نہیں ہوئے گا۔ جب سب کے فرق ہوئے گا تو میں تہاڈا دیندار ہوں گا انشاءاللہ۔ ایک لفظ بائی لفظ چ نہیں فرق ہوئے گا۔ ہاں جی، تے یہ نہ پوچھنا کتنے ماریا وا، اس گل کا تو تمہیں پتا ہی ہے۔ اجے باقی بہت سارے باقی نے نا جڑے سارے فیملی کا نقصان کر کے، ایسی چیزوں کی کوئی گل نہیں ہے۔ مر جاواں گے، اپنے آپ کو ختم کر لیں گے، لیکن اپنے دشمن کو زندہ نہیں رہن دیں گے اللہ کے فضل میں۔ ساڈا چھوٹا بچہ بھی بڑی مہربانی جو صاحب، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے، آباد رکھے۔ محکمے ساڈے بھرا نے، ساڈے دوست نے، ساڈے ویر نے، ساڈے ملک کا سرمایہ نے، انہوں نے ساڈی کوئی کسی قسم کے نہیں ہے۔ اسی کل بھی عزت کرنے سا، اج بھی کرتے ہیں، تو ہمیشہ کرتے رہاں گے۔ پاکستان زندہ باد جی۔ عبداللہ طاہر کے مرڈر کے حوالے سے اب تک کی جو پیش رفت تھی وہ آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی پیش رفت سامنے آتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔